बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, सुबह खैर, पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। आप देख रहे हैं एक्सप्रेसो, मैं हूं हिना आदिल और मैं हूं अली अनीक सैयद। उम्मीद आप खैर आफियत से होंगे, जहां भी होंगे हिफाजत से होंगे। आज हम प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं एक ही बात से, और वही बात प्रोग्राम के आखिर तक हम करते रहेंगे, क्योंकि उसकी बात करते रहना बहुत ज़रूरी है। लोगों को याद दिलाते रहना कि पाकिस्तान ने क्या कारनामा सर अंजाम दिया ठीक एक साल पहले, वो बहुत बहुत ज़रूरी है। सिर्फ़ और सिर्फ उसी की बात होगी, सिर्फ़ और सिर्फ मार्का हक़ की बात होगी। भारत की तारीख़ी शिकस्त थी जनाब, जिसको एक साल मुकम्मल हो गया और मुल्क भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है, और मार्का हक़ के शोहदा और गाजियों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। मुख्तलिफ तकरीबात हो रही है। आज से ठीक एक साल पहले आज की रात थी जो गुजरी है, और उसमें पाकिस्तान पर सिविलियन इमारतों पर बुज़दिलाना वार किया गया था और बेगुनाह शहरियों और मासूम बच्चों को शहीद किया गया था। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत में मुसल्लह फ़ौज ने भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का आगाज़ किया और भारतीय ऑपरेशन सिंदूर को तंदूर में बदल कर रख दिया था उन्होंने। पाकिस्तानी शाहीनों ने पहले ही वार में भारत के 8 जंगी तैयारे फ़ज़ा में ही तबाह कर दिए थे, और चंद ही घंटों में राफेल का घमंड ज़मीं बोस हो गया था और ज़मीन पर नाक रगड़ता हुआ दिखाई दिया। पाकिस्तानी गाजियों ने भारत की 26 अहम तंसीबात को निशाना बनाया। सूरतगढ़, पठानकोट और उधमपुर के जो अड्डे थे वो लरज उठे। ब्राह्मोस मिसाइल की बात करें, राख का ढेर बन गए। महंगा तरीन S-400 सिस्टम मलबे का ढेर साबित हुआ। साइबर वॉरियर्स ने भारत का मवासलाती निज़ाम मफलूज कर दिया, और फतह सीरीज के मिसाइलों ने मोदी सरकार की सफ़ों में कोहराम मचा दिया। भारतीय जर्नैल आज भी उन हमलों के डरावने ख्वाब देखते हैं। पाकिस्तान की इस तारीख साज कामयाबी पर आज दुनिया मुतरफ है। आज पाकिस्तान का दुनिया में वक़ार बुलंद है, और जंगी जुनून में मुब्तला मोदी सरकार आलमी सतह पर तन्हाई का शिकार है। इसी तमाम तर सूरत हाल पर आज की सेलिब्रेशंस पर हमने बात करनी है, और बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं एयर मार्शल रिटायर्ड सईद मोहम्मद खान साहब। दिफाई तज्जियाकार हैं, एक्स वाइस चीफ ऑफ द एयर फोर्सेज हैं, इसके साथ साथ एक्स एम्बेसडर टू सीरिया भी रह चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? Thank you very much, Hina, you and Ali both for inviting me to the program today. सर थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। सबसे पहले जिस तरीके से मार्का हक़ को एक साल मुकम्मल हो गया है, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। आज ही के दिन भारत का जो गुरूर है, जो राफेल हैं, वो ज़मीन बोस किए गए, और हमें वो राफेल कटी पतंगों की तरह ज़मीन पर गिरते दिखाई दिए। इस तारीख साज फतह पर आप क्या कहेंगे? अली एंड हिना, मेरा ख्याल इस वक्त मैं जो जज्बा और जो मोहब्बत आपकी दोनों की आवाज़ में सुन रहा हूँ, वो रिवॉर्ड है पाकिस्तान डिफेंस फोर्सेस को, कि जो उन्होंने परफॉर्मेंस मार्का हक़ में एक साल पहले दी। एब्सोल्युटली। एक साल पहले पाकिस्तान एक फ्रैक्चर्ड मुल्क था। हम पॉलिटिकली डिवाइडेड थे। हमें अपने मुल्क में कोई चीज़ सही नहीं लग रही थी। पूरी दुनिया हमें हब ऑफ टेरर समझती थी, जबकि हम इनमें से हरगिज़ कुछ नहीं थे। लेकिन अल्लाह ताला ने जब हमें एक मौका दिया कि हम अपने आप को दुनिया के सामने प्रूव कर सके, तो इंडिया ने वो गलती की जो उन्होंने 22 अप्रैल 2025 को पहलगाम में की, और पाकिस्तान ने फिर जब उन्होंने हमें आज के दिन 7 मई को अटैक किया, तो हमने उनको उसका वो मुंह तोड़ जवाब दिया कि पूरी कौम एक सीसा पिलाई हुई दीवार की तरह इकट्ठी हो गई, और पूरी दुनिया को दिखलाए कि पाकिस्तान एक अजीम कौम है। जब भी इसके ऊपर मुसीबत आती है, हम अपने इंटरनल फिशर्स और डिफरेंसेस को रिमूव करके हम एक हो जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह डिफेंस फोर्सेस ने अवाम के साथ मिलके उस दिन जो है वो परफॉर्मेंस दी, जो मेरा ख्याल है हम सब के लिए बाइसे फख्र है। अच्छा सही साहब, अमूमन ऐसे होता है कि आपको कुछ जो है अदराक होता है कि आपके दुश्मन की सलाहियत क्या है। हमने देखा कि ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट हुआ, और उसमें हमने बताया कि हम क्या कर सकते हैं, हमारी कैपेबिलिटीज़ क्या है। इसके बावजूद जो जारहियत है भारत की जानिब से वो जारी रही। क्या मिस कैलकुलेशन थी उनकी जिसकी वजह से उन्होंने ये इंतहाई कदम उठाया? अली, मेरे ख्याल 2 वजूहात। एक तो यह है कि इंडिया ने ये मिस कैलकुलेट किया कि वो दुनिया के बेहतरीन वेपन सिस्टम्स को अगर खरीद लेंगे तो वो एक मजबूत कौम बन जाएंगे, उनकी डिफेंस फोर्सेस बहुत स्ट्रांग हो जाएंगी। आपके नाजरीन के लिए सिर्फ मैं ये इंफॉर्मेशन देना चाहूँगा कि बिटवीन 2019 एंड 2025 उन्होंने 5,000 करोड़ इंडियन रुपीस से ज़्यादा की डिफेंस परचेजेस की।
اور انہوں نے دنیا کے 3 جو بڑے ڈیفنس پروڈیوسرز ہیں فرانس، رشیا اور اسرائیل، ان سے ان کے بہترین ویپن سسٹمز لیے. لیکن پاکستان ایئر فورس اور پاکستان ڈیفنس فورسز ان سے 10 قدم آگے تھے. ہم نے ان 4-5 دنوں میں اس طریقے سے جنگ لڑی کہ ہم نے ان کے جو ٹاپ آف دا لائن ویپنز ان کے پاس تھے، ہم نے ان کو انڈیا کو موقع ہی نہیں دیا کہ وہ ان ویپنز کو صحیح طریقے سے استعمال کرتے، اور ہم نے وہ 4 جو ویپنز تھے جو انہوں نے خریدے تھے ان کو پہلے 2-3 گھنٹوں ہی میں گراؤنڈ کر دیا تھا. جس طرح آپ نے اپنے انٹروڈکشن میں فرمایا کہ پہلے دن کے بعد انہوں نے رافیل کو کیا کہتے ہیں جنگ سے ہی نکال لیا. اگلے 3-4 دن یعنی کہ 8, 9, 10 آف مئی کو انہوں نے رافیل کو اڑایا ہی نہیں. اور جو ان کا پرائڈ آف انڈین ایویشن ہونا چاہیے تھا تیجاز، انہوں نے اس کو جنگ کے اندر شامل ہی نہیں کیا، جبکہ ان کے پاس 3 سے 4 فائٹر اسکواڈرنز اس جہاز کے موجود ہیں. سو میرا خیال ہے کہ پاکستان ڈیفنس فورسز نے اور خاص طور پہ پاکستان ایئر فورس نے جو اپنی دھاگ بٹھائی ان کے دلوں پہ 7 مئی کو، وہ کافی عرصے تک انڈیا کو یاد رہے گا کہ انہوں نے کس قوم کے ساتھ پنگا لیا. بالکل بالکل. اور سر جس طرح سے ہم بات کر رہے ہیں، میرا خیال ہے وہ دفاعی بجٹ، وہ ٹیکنالوجیز وہ فضاؤں میں نہیں لڑتی، وہاں تو جذبے لڑتے ہیں جو ہم سب نے وٹنس کیا. 6 اور 7 کی درمیانی شب جو سب کچھ ہوا وہ ہم سب کو آج بالکل ویسے ہی یاد ہے جو اس دن ہوا تھا 2025 میں. تو جس طریقے سے اس مارکہ حق میں، اس آپریشن میں JF-17 تھنڈر نے سر میدان مارا ہے اور دنیا کی جو اس کی طاقت کی طرف نظریں آ گئی ہیں. اب اس آزمودہ جو جنگی ہمارا تیار ہے، اگر ہم اس کی بات کریں تو اس کی خریداری کے لیے ہی ممالک کی قطاریں لگ گئی ہیں. تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ ٹیکنالوجی کوئی بھی ہو، اس کو یوز کرنے والا جو ایک ہمارے پاس جیسے ہمارے فائٹرز، جو ہمارے فائٹر پائلٹس ہیں، جس طریقے سے ان کا جذبہ ہے اور جس طریقے سے وہ لڑ رہے تھے، اس کے لیے میرا خیال ہے کہ اس جذبے کی زیادہ ضرورت ہوتی ہے، نہ صرف ٹیکنالوجی کی. ہے نا، آپ نے بالکل صحیح فرمایا. دیکھیے جو ہے نا پاکستان ایئر فورس کی جو سب سے بڑی اسٹرینتھ تھی کہ جب انڈیا نے یہ سارے ویپنز خریدے تو انہوں نے ایک بیسک اسٹرکچرل چینج اپنے اندر کیا ان دا لاسٹ 4 to 5 ایئرز. اور پاکستان ایئر فورس نے 4 نئی کمانڈز بنائی: اسپیس کمانڈ، EW کمانڈ، سائبر کمانڈ اور پاکستان انمینڈ فورس بنائی جو ڈرونز، UAVs اور UCAVs کے اوپر مشتمل ہے. اور پھر ان سب کو انٹیگریٹ کیا جو ایک کنونشنل ایئر فورس ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کے جہاز اور ایئر ڈیفنس سسٹمز. سو جب یہ 6 ایلیمنٹس کو آپ نے یکجا کیا اور آپ ایک نئی اسٹریٹجی لے کر آئے، تو وہ سرپرائز تھا انڈیا کے لیے کہ جس کو وہ سمجھ نہیں سکے. اور جو ہے نا کیا کہتے ہیں، ان کے جہاز جو ہے وہ اتنے بری طرح سے پہلے 1-2 گھنٹوں ہی میں گر گئے، اور جنگ کا ایکچولی فیصلہ اسی دن اور اسی لمحے ہو گیا تھا. جہاں تک آپ نے بات کی JF-17 کی ہے نا، اگر آپ اس کے بعد دیکھیں مئی 2025 کے بعد 3-4 کنٹریز نے پاکستان کے ساتھ ڈیفنس معاہدے کیے. سب سے بڑا معاہدہ سعودی عربیہ نے کیا جو ہمارا اسٹریٹجک ڈیفنس معاہدہ ہے. اس کے بعد آذربائیجان، سوڈان اور کیا کہتے ہیں لیبیا نے ہم سے بہت بڑے ڈیفنس ڈیلز کی اور ہم سے یہ JF-17 جہاز خریدا. کیونکہ JF-17 اب یہ پروو ہو چکا ہے کہ اس وقت جو جنریشن 4 اور 4.5 کیٹیگری کے ایئر کرافٹ ہیں، ان میں سے اٹ از ون آف دا بیسٹ اینڈ دا چیپسٹ ایئر کرافٹ اویلیبل ان دا مارکیٹ. سو الحمدللہ میرا خیال ہے کہ سب پاکستانیوں کو اس چیز کے اوپر فخر کرنا چاہیے کہ ہم نے اپنی کیپیبلٹی سے، جہاں ہم نیوکلیئر پاور بنے ہیں، وہاں ہم نے ایک ایسا جہاز بھی بنا لیا ہے جو پوری دنیا میں ہمارے لیے ایک فخر کا باعث. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا خان صاحب، یہ بھی آپ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے کمانڈز کا ذکر کیا، کمانڈز کی فارمیشن بعد میں ہوئی ہے اور ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی پرفارمنس ہمیں پہلے ہی نظر آ رہی تھی، اس کی کیا وجہ تھی؟ دیکھیے جو ہے نا ایک کیپیبلٹی کو ایکوائر کرنا ایک چیز ہوتی ہے اور اس کیپیبلٹی کو وار وردی کرنا ایک دوسری چیز ہوتی ہے. پاکستان ایئر فورس کی سب سے بڑی میرا خیال جو جیت یا جو ان کو کریڈٹ جاتا ہے
وہ یہ جاتا ہے کہ انہوں نے انیمی کی کیپیبلٹی اور اپ گریڈ کو بہت اچھے طریقے سے انڈرسٹینڈ کیا اور پھر اس کے لیے ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی بنائی. اور جب اس کاؤنٹر اسٹریٹجی کے لیے انہوں نے سارے عوامل کو زمین پر لے آئے تو پھر ان کو انٹیگریٹ کیا انٹو اے فورس. اور اگر جس طرح ہنا نے فرمایا کہ ہم نے کیا کہتے ہیں JF-17 سے ان کا S-400 اڑا دیا, تو اس S-400 کو اڑانے کے لیے یہ جو ساری کمانڈز تھی انہوں نے ہیلپ کیا اس پائلٹ کو جو اس ریڈار کو تباہ کرنے جا رہا تھا. سو سائبر کمانڈ نے اور EW کمانڈ نے اس کے جو اپنی جیمنگ کیپیبلٹی, اپنی کمیونیکیشن انٹرپشن کیپیبلٹی کو استعمال کیا, ان کو بالکل اندھا کر دیا تاکہ ہمارا پائلٹ جو ہے وہ صرف ایک میزائل سے اس ریڈار کو اڑا سکے جو کہ رشیا اور انڈیا کا فخر تھا. سو میرے خیال میں جب آپ جنگ میں جاتے ہیں تو آپ صرف ویپن کو ہی نہیں دیکھتے, آپ یہ دیکھتے ہیں کہ اس ویپن کو استعمال کون کر رہے ہیں. اور پاکستان ایئر فورس کی میرا خیال سب سے بڑی طاقت یہی ہے کہ ہم دنیا کی ہم سب سے ایکسٹینسو ٹریننگ کرتے ہیں اور اسی لیے پوری دنیا جو ہے وہ پاکستان کو اس وقت دنیا کی بہترین ایئر فورس سمجھتی ہے. نو ڈاؤٹ اور بالکل ایسا ہی ہے. اچھا سر, ذرا واپس چلتے ہیں کہ ان دنوں میں پچھلے سال جو کچھ بھی ہو رہا تھا اس پر جس طریقے سے یہ فالس فلیگ آپریشن کا ڈرامہ رچایا گیا, پھر وہی ایک میں کہوں گی جو پرانا منجن بیچنے کی کوشش کی گئی, اور اس کے پیچھے کیا یہی مقصد تھا صرف پاکستان کو سفارتی محاذ پر تنہا کر دیا جائے؟ لیکن ہوا کچھ اس کے برعکس ہی, ہوا اس کے برعکس, اور یہ پورا ڈرامہ جو تھا آپ کے خیال میں اتنی بری طرح سے فلاپ ہو کیوں گیا؟ دیکھیے میں سمجھتا ہوں کہ عوامل تھے جن کی وجہ سے یہ ڈرامہ رچایا گیا تھا. ایک ریجنل خواہش تھی اور ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کی خواہش تھی. ریجنل خواہش یہ تھی کہ انڈیا نے اپنے جتنے نیبرز ہیں, بنگلہ دیش, سری لنکا, چائنا اور پاکستان, ان سب کو ڈی اسٹیبلائز کیا ہوا تھا. وہ اس علاقے میں ویسٹرن جو اسٹریٹجی ہے آف ورلڈ ڈومیننس اس کا وہ علمبردار بننا چاہتا تھا, اور اس نے ان کو کنونس کیا تھا کہ میں اس علاقے میں آپ کا نمائندہ بن کے ایک I can maintain this area for you. اور اس کے لیے اس نے یہ اجازت دی کہ جی کہ آپ ہمیں اجازت دے کہ ہم پاکستان کو ایک ایگزامپل بنا سکیں. جس طرح میں نے آپ سے شروع میں کہا کہ 5 مئی 2025 تک لوگ پاکستان کو ایک ہب آف ٹیرر سمجھتے تھے اور ایک فیلڈ اسٹیٹ سمجھتے تھے. تو انہوں نے سوچا کہ پاکستان بہت کمزور ہے اور اس کے اوپر ہم اگر ایک ایکشن لیں گے تو ہم اپنی دھاک بھی بٹھا دیں گے دنیا کے اوپر اور ہم پاکستان کو ایک سبق بھی سکھا دیں گے. لیکن انہوں نے میرے خیال اس ساری سچویشن کو بہت غلط سمجھا. انہوں نے پاکستانیوں کو اسٹڈی ہی نہیں کیا کہ پاکستان کیسی قوم ہے اور ان کی کیا کیپیبلٹی ہے. اور سب سے بڑی غلطی تھی ان مئی 2025. اب وہ دیکھیے پچھلے ایک سال میں نہ وہ صرف ویسٹرن کنٹریز کا کانفیڈنس لوز کر چکے ہیں, انہوں نے پوری دنیا میں ڈپلومیٹکلی میرے خیال جتنی سبکی انڈیا کی ہوئی ہے اور جتنے دوست اس نے کھوئے ہیں پچھلے ایک سال میں, آج تک میرے خیال ہیومن ہسٹری میں بالکل ایسا امپیکٹ جو ہے ان کی فارن ریلیشنز پر کبھی بھی نہیں آیا جو پچھلے ایک سال میں آیا ہے. اچھا خان صاحب, ایک اور بات یہ کہ اب تو ہم تقریبات میں بھی فیلڈ مارشل صاحب کو بھی سن رہے ہیں, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہلے سے زیادہ تیار اور مستعد ہیں, اور پھر خبریں ایسی بھی آ رہی ہیں جس میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے کہ چائنا جو ہے وہ پہلا اسٹیلتھ جو جہاز ہے پاکستان کو وہ دینے والا ہے, اور یہ بھی اس کی جو فلیٹ ہے اس میں شامل ہو جائے گا. کیا امپیکٹ آپ کو لگتا ہے اس کے بعد آئے گا؟ جی گو کہ اس وقت تک پاکستان ایئر فورس نے اس کو آفیشلی ڈکلیئر نہیں کیا, لیکن آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں علی کہ یہ بڑی مستند خبریں ہیں کہ چائنا جو ہے وہ ہمیں نہ صرف J-35 دینے کو تیار ہو گیا بلکہ جو J-35 کا جو سب سے بہترین میزائل ہے PL-17 وہ بھی دینے کو تیار ہو گیا ہے. سو اگر ہمیں J-35 مل جاتا ہے ود اٹس فل آرمامنٹ تو میرا خیال ہے کہ اس وقت جو انڈیا کے پاس وہ جتنی اپ گریڈز کر رہے اپنے لیے ہم اس سے ایٹ لیسٹ 8 سے 10 سال آگے نکل جائیں گے, کیونکہ اس وقت اس پورے ایریا میں کوئی ٹوٹلی اسٹیلتھ ایئر کرافٹ موجود نہیں ہے. اور اگر انڈیا
चाहता है कि द ओनली अदर एयरक्राफ्ट जो J-35 का मुकाबला कर सकते हैं वो F-35 है अमेरिका का। लेकिन जो इंडिया का इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर है एयरफोर्स का, उसने आज तक कभी अमेरिकन वेपन सिस्टम्स को फ्लाई नहीं किया है। सो उनको एटलीस्ट 5 से 6 साल लगेंगे अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को अमेरिकन सिस्टम और वो भी जो उनका टॉप ऑफ द लाइन एयरक्राफ्ट है उसको इंडक्ट करने में। सो हमें एकदम अगर हमें J-35 मिलता है तो फॉर द नेक्स्ट 4 to 5 years मैं समझता हूं कि इंडिया के ऊपर हमें एक ऐसी बर्तरी हासिल हो जाएगी जो इंडिया अपने पास पैसे होने के बावजूद भी उस कमी को पूरी नहीं कर सकेगी। राइट, बहुत बहुत शुक्रिया। एयर मार्शल रिटायर्ड सईद मोहम्मद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। मार्का हक पर गुफ्तगू जारी है, अभी लेंगे एक छोटी सी ब्रेक। वेलकम बैक। मार्का हक में फतह का 1 साल मुकम्मल हो गया है और मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में तकरीबात का इनेकाद किया जा रहा है। मुजफ्फराबाद में भी एक तकरीब हुई, मुल्क के दीगर शहरों में भी तकरीबात हुई है, लेकिन लाहौर के टाउन हॉल की बात करते हैं जहां फतह का जश्न मनाया गया। टाउन हॉल पर शानदार आतिशबाजी का मुजाहरा किया गया। शहरियों की बड़ी तादाद आतिशबाजी देखने पहुंची, जिसके मनाजिर आप इस वक्त भी देख रहे हैं। रात भर जश्न मनाया गया है और मार्का हक सेलिब्रेट किया गया है। जी हाँ, इसी तरह की दीगर तकरीबात भी लाहौर में होनी है और दीगर शहरों में भी होनी है, और क्यों ना हो, हम सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी जीत को, और फतह का 1 साल मुकम्मल हुआ है उसको हम सेलिब्रेट कर रहे हैं। जिस भी तरीके से अपनी खुशी को मनाना चाहते हैं हम उसे मनाएंगे, और ये आतिशबाजी तो कुछ भी नहीं है। आगे आगे आप देखिए कि आने वाले दिनों में किस तरह के मुजाहरे होंगे आतिशबाजी के, और किस तरह 10 तारीख को सबसे बड़ी तकरीब होगी और शहरी किस तरह से देखने के लिए पहुंचेंगे। अभी जरा एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं। वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। जी, आज हम बात कर रहे हैं मार्का हक की। भारतीय गुरूर राफेल की ज़मी बोस होने की पहली सालगिरह की सेलिब्रेशन है, तो हम उसे मना रहे हैं और गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। अभी हमें बात करने के लिए ज्वाइन कर चुके हैं अब्दुल्ला गुल साहब, सिक्योरिटी उमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, दिफाई तज्जियाकार हैं, चेयरमैन जवानान पाकिस्तान है। अस्सलाम वालेकुम गुल साहब, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? वालेकुम अस्सलाम, आई कुडंट बी बेटर। आज तो वो दिन है जो हमारी फतह का दिन है, तो आज तो हम अपनी खुशी और अपने एट आवर पीक हैं हम, अल्हम्दुलिल्लाह। गुल साहब, बेशक ऐसी ही बात है, और व्हाट अ प्राउड मोमेंट फॉर ऑल हमारी नेशन के लिए, सारी की सारी नेशन के लिए। यानी आप यूर लॉस्ट ऑफ वर्ड्स कि आपको पता भी नहीं चलता कि इतनी प्राइड 1 साल में, इतनी एवोल्यूशन 1 साल में हमें कैसे मिली। आपको क्या लगता है कि क्या मुहरकात थे जिसकी वजह से हम लोगों को और अक़वाम आलम को कायल करने में जो है बहुत अच्छी तरह से कामयाब रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत बहुत शुक्रिया, सुबह बखैर। देखिए, जहाँ तक ताल्लुक है पाकिस्तान की इस कामयाबी का, सबसे बड़ी बात यह है कि विल टू रेजिस्ट एंड फाइट, ये सबसे बड़ी बात थी। जो कौमें जो हैं वो सरेंडर नहीं करना जानती, उनको हराना नामुमकिन हो जाता है। भारत ने ये सोचा था कि शायद हम सियासी इंतशार का शिकार हैं, हमारे पास मुआशी दबाव है, और वो हमेशा अपने, मेरे ख्याल में, सेल्फ प्रोपेगेंडा का शिकार हो गए। नतीजा ये हुआ कि वो ये समझने लगे कि पाकिस्तान तो रवायती जंग के अंदर उनका हम पल्ला नहीं है, सिर्फ न्यूक्लियर की ही जो बात है उसी की वजह से वो अपना शोर मचाता है। लेकिन पाकिस्तान ने अपने तमाम कार्ड्स छुपा के रखे थे। सिर्फ यहाँ टेक्नोलॉजी की बात नहीं है, यहाँ असल बात प्रोफेशनलिज्म की है। हमें मालूम था कि हमारा दुश्मन हमसे 5 गुना बड़ा है, लेकिन उसके लिए हमने तैयारी और हमारी हिकमत अमली जो थी वो उसी अंदाज के अंदर थी। अब आप देख लीजिए कि आप पाकिस्तानी जनरल ऑफिसर्स को देखें तो दूसरी जानिब आपको पता चलेगा कि इंडियन जनरल ऑफिसर्स को, जनरल बख्शी को आप देखें, मेरे ख्याल में पाकिस्तान के सिपाही भी जो है वो उनसे बेहतर हैं। और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि हमने जो ट्रेनिंग का हसूल किया उसके अंदर, ठीक है कि वो हमने मगरिब से ज़रूर बहुत सारी चीज़ें उसको हमने इंडक्ट की, लेकिन उसके साथ हमने अपना जो एक इस्लामिक कल्चर था और जो एक ईस्टर्न ब्लेंड था उसको साथ शामिल किया और अपने टेरेन के हिसाब से देखा। खुद इंडिजिनस हमने जो है तैयारियां की, जैसे हमारे कटिंग एज टेक्नोलॉजी थी। PL-15 एक बहुत बड़ा उसके अंदर अहम किरदार उसने अदा किया, लेकिन हाउएवर इससे ज़्यादा मैं ये समझता हूँ कि जो हमारा जो सबसे बड़ी बात ये थी कि जो हमारी ट्रेनिंग का मेयार था वो भारत का कोई कंपैरिजन नहीं था। यही वजह है कि जब पिछले 3 साल से बरतानिया में जब 149 कंट्रीज़ का मुकाबला होता था तो पाकिस्तान की अफवाज नंबर 1 पे आती थी। ये बहुत बड़ी एजाज़ की बात है। और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये मार्का हक पूरी दुनिया के
वॉर कॉलेजेस में एज अ केस स्टडी पढ़ाया जा रहा है कि कैसे एक अपने हुजम में छोटा होने वाला मुल्क उन्होंने जो इतना बड़ा कदावर काम कर दिया वो कैसे मुमकिन हुआ। अब इसके अंदर एक बात बड़ी अहम है और वो ये है कि हमने सिर्फ जहां मार्का हक के अंदर कामयाबी हासिल की वो तो है, लेकिन जो भारत का ख्वाब था एक चौथी सुपर पावर बनने का, साउथ ईस्ट एशिया के अंदर नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर बनने का, वो चिकनाचूर हो गया और साथ ही साथ वो डिप्लोमेटिक आइसोलेशन का शिकार हुआ। जिस तरीके से उसकी प्रॉक्सी हसीना वाजिद की हुकूमत का वहाँ खात्मा हुआ और दो कौमी नजरिए के नारे जिंदाबाद के लगना शुरू हुए, कायदे आज़म जिंदाबाद के नारे लगने शुरू हुए, पाकिस्तान के परचम सबसे ज्यादा 14 अगस्त पे बिकने वाला जो मुल्क था वो पाकिस्तान के बाद बांग्लादेश था। तो ये आप देखें टेररिस्ट चेहरा था वो दुनिया के सामने बेनकाब हुआ। यानी कि भारत जो हमेशा से एक सेकुलर और लिबरलिज्म की एक पर्दे के पीछे छुपा हुआ था और जो उसकी कमजोरियां थी पाकिस्तान को तो वो आश्कार थी, लेकिन अब वो दुनिया के सामने आ गई। और फिर यही वजह है कि नरेंद्र मोदी घूंघट में मुंह छुपा के जो है ना यूनाइटेड नेशन जा सका, ना आसियान की कॉन्फ्रेंस अटेंड कर सका और ना ही वो जो है वो शर्म अल शेख के अंदर एक जो गजा पीस बोर्ड था उसके अंदर शामिल हुआ, क्योंकि लोग उसको छेड़ते। लोग कहते भाईजान आप ये तो बता दें कि आपको मार पड़ी तो मार पड़ी कहाँ, आखिर वो भी तो समझाएं। बिल्कुल बिल्कुल। और ऑपरेशन सिंदूर को ऑपरेशन तंदूर में बदल दिया हमारी फोर्सेस ने। गुल साहब आप दुरुस्त फरमा रहे हैं और बिल्कुल आपने ये भी बात दुरुस्त फरमाई कि मिस कैलकुलेशन हो गई उनसे। वो ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि इस तरह का रिस्पांस उन्हें मिलेगा और इतने कम टाइम में ही मिल जाएगा। आपने कहा कि भारत ने कोशिश की कि वो पाकिस्तान को आइसोलेट करे, लेकिन इसके बरक्स ही हुआ और आज हमें नज़र आ रहा है कि आलमी सतह पर भारत अकेला खड़ा है, तन्हा खड़ा है, बेयारो मददगार खड़ा है। इस सिचुएशन के बाद क्या ये जो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन रचाने का, जंगी ड्रामा रचाने का जो जुनून है मोदी सरकार का, वो कहीं ना कहीं उन्हें इससे लेसन मिला है, वो सबक लेंगे या फिर आगे भी इस तरह की हरकतें जारी रखेंगे और मजीद तबाही की तरफ धकेलते रहेंगे खुद को? आरएसएस जो है बुनियादी तौर पे राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ जो एक संघ परिवार है जिसके अंदर 19 मुख्तलिफ फैमिलीज हैं, उसको एक्चुअली वो एक टेररिस्ट सोच वाले लोग हैं और उनको अमेरिकन CIA ने ये बाकायदा सैफरॉन टेररिज्म का जाफरानी दहशतगर्द का नाम दिया हुआ है। अब इसके अंदर इंटरेस्टिंग बात यह है कि उसका सियासी चेहरा बीजेपी है। अभी नथुराम गॉडसे के हाथों गांधी का मारा जाना इस बात की वजाहत करता है कि आरएसएस ने लिबरल और सेकुलर इंडिया को तो मार डाला है, उनकी तो मौत हो चुकी है। अब ये जो हिंदुत्व की माइंडसेट आया है ये इसको एक पाकिस्तान ने चैलेंज कर दिया। ये एक ऐसी बात है कि एक मुल्क जो बहुत बड़ा अपने आप को एक चौधरी बना फिरता था, एक बहुत बड़ा स्टॉलवर्ट समझता था, उसको एक छोटे से बच्चे ने बीच बाजार सड़क के ऊपर थप्पड़ मार दिया है और अल्हम्दुलिल्लाह मेरा ख्याल है उस थप्पड़ की गूंज पूरी दुनिया के अंदर सुनाई दे रही है और दुनिया ने भारत की निगाहों से पाकिस्तान को देखना बंद किया तो पता चला कि पाकिस्तान तो डिप्लोमेटिक सतह के ऊपर भी एक अजीम मुल्क है और मिलिट्री स्ट्रैटेजी तो उसकी खैर सामने थी ही और किंग ऑफ द स्काइज कहलाया गया। कि बरतानिया के अखबारों के हवाले से पाकिस्तान एयरफोर्स को किंग ऑफ द स्काइज कहा गया। अब ये बात नहीं है कि राफेल अच्छा जहाज नहीं था, राफेल बिल्कुल अच्छा जहाज है, आज भी अच्छा है, लेकिन अगर आपने टैक्सी ड्राइवरों को उठा के पायलट बना दिया है तो इसमें हमारा तो कसूर नहीं है। उनको हमारे पास भेज दें, हम उनको थोड़ी सी ट्रेनिंग दे देंगे इंशाल्लाह। अच्छा मशवरा है। कुछ दी है और कुछ मजीद देंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन देखिए आपके कैसे श्रीलंका में, नेपाल के अंदर, भूटान के अंदर और इसी तरीके से चाइना के साथ, ईरान के साथ डिप्लोमेटिक तन्हाई का शिकार हुआ जिस तरह आपने फरमाया। और पाकिस्तान ने आलमी जंग, तीसरी आलमी जंग रुकवाने में जो किरदार अदा किया वो पूरी दुनिया ने देखा। और भारत जो पाकिस्तान पे ये इल्ज़ाम लगाता था कि जी पाकिस्तान एक टेररिज्म के हवाले से उसको मंसूब किया जाता था, आज ये पता चला कि ऑस्ट्रेलिया से लेके कनाडा और कनाडा से लेके कतर और कतर से लेके बांग्लादेश, हर जगह भारत के शाखसाने जो है वो सामने आते हैं। इतना भौंडा किरदार अदा करते हैं, इतना गंदी डॉक्ट्रिन है इस अजीब द डेवल की कि इसको मैं तो समझता हूँ कि इसको तो वहाँ नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की जगह
इसको किसी क्लास में पहले तो पढ़ने भेजना चाहिए। जिस आदमी की ये पॉलिसी हो कि हर जगह वहाँ वो ऑपरेशन करे और वो पकड़ा जाए। और कनाडा के अंदर तो हद ही हो गई कि जहाँ जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि जनाब ये तो रॉ का ऑपरेशन था और नजर सिंह को जो है वो किया, और उसके बाद जो उनके आपस के ताल्लुकात खराब हुए, अमित शाह, ये नरेंद्र मोदी, अजीत डोवल और इसी तरीके से राजनाथ सिंह, जयशंकर, ये वो तमाम लोग हैं जो इस टाइम पे एक हिंदुत्व के माइंडसेट से लेके जो कि नफरतों से भरा हुआ है। अभी जो वेस्ट बंगाल के अंदर हुआ, लोग समझ रहे हैं कि ये बीजेपी की कामयाबी है। मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान की कामयाबी। बिल्कुल ऐसा ही है गुल साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। जो कामयाबियां हमें नसीब हुई हैं वो हमारी काविशों, कोशिशों, मेहनत का नतीजा है, और जो उनको नाकामियां नसीब हो रही हैं वो उनकी जो है परफॉर्मेंस इस वजह से है कि वो तैयार नहीं थे, भड़के लगाते थे, और जब उन्होंने परफॉर्मेंस की बारी आई तो फिर आप देख ही रहे हैं कि इंडिया की क्या सूरत हाल रही और पाकिस्तान की क्या सूरत हाल रही। सेलिब्रेट करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया गुल साहब आपका। ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक। मार्का हक पर बात हो रही है, सेलिब्रेशन का दिन है, और ये जो आयाम है आपको 6 मई से 10 मई तक इसमें मौका मिलता है वो याद करने का, जिसकी वजह से आज 1 साल बाद पाकिस्तान इस मकाम पर खड़ा है, उस ग्लोबल स्टेज पर खड़ा है जहां पर उसका डंका बज रहा है। हमसे बात करने के लिए एयर वाइस मार्शल रिटायर्ड एजाज मलिक साहब ने हमें ज्वाइन किया है। दिफाई तजज़ियाकार हैं, बहुत बहुत शुक्रिया एजाज साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप? जी बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह जी फाइन। एजाज साहब, इस वक्त जो सेलिब्रेशन है वो तो हम सभी मना ही रहे हैं, लेकिन एक बहुत बड़ा चेंज आया है पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव और पाकिस्तान को लेकर दुनिया के पर्सपेक्टिव में चेंज आया है। ये एक शिफ्ट आप जो देख रहे हैं, इसने पाकिस्तान को कहाँ पर खड़ा कर दिया है? जी अल्हम्दुलिल्लाह, देखिए आज जिस दिन को हम सेलिब्रेट कर रहे हैं 1 साल पहले, वही दरअसल बैकग्राउंड है और वही जो है फाउंटेन हेड है इस पूरे रिवाइव रिन्यूड तशख़्ख़ुस का जो पाकिस्तान का बना है इंटरनेशनली। मार्का हक में हमने जो शानदार कामयाबी हासिल की वो उसकी वजह ही थी कि उसके फॉलो अप में जब हमने अपने डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव लॉन्च किया, दुनिया के कैपिटल्स में पहुंचे और अपना मौक़िफ़ जो है, अपना राइटफुल जो है मौक़िफ़ मुख्तलिफ मिसाइल के बारे में, कश्मीर, इंडस वाटर ट्रीटी, क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म, जब हम ये हाईलाइट करते हुए दुनिया के लोग जो है पावर सेंटर्स में गए, तो उस वक्त लोगों को पाकिस्तान की उस शानदार फतह का तो पता चला ही, उसके साथ साथ उन्हें हमारा पोटेंशियल का पता चला कि असल में जिस भारत के ऊपर वेस्टर्न वर्ल्ड रिलाय कर रही थी वो तो खुद पार्ट ऑफ प्रॉब्लम था, बल्कि सोर्स ऑफ प्रॉब्लम था, जबकि पाकिस्तान जो है वो इट्स पार्ट ऑफ दी सॉल्यूशन। और फिर दुनिया ने स्टार्टिंग फ्रॉम या कहिए कि वाइट हाउस से जो हमारे फील्ड मार्शल साहब का एक वो फेमस लंच हुआ, उसके बाद से फिर पाकिस्तान दुनिया में डिप्लोमेटिक एरेना में सेंटर स्टेज पे आ गया। उसके बाद फिर कुछ हालात हमारे खत्ते के ऐसे हुए जहां पर दुनिया की एक बड़ी जंग हो रही थी और उसमें इजराइल, अमेरिका और ईरान जो है वो डायरेक्टली इन्वॉल्व थे, और दूसरे खत्ते के दूसरे इस्लामी मुल्क जो है वो भी इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हो रहे थे, और पूरी दुनिया की इकॉनमी जो है वो मुतासर हो रही थी। तो पाकिस्तान उस कॉम्प्लेक्स सिचुएशन में एक नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर के तौर पे उभरा, जिसके ऊपर तमाम पार्टीज को एतमाद था। फिर इस्लामाबाद डायलॉग जो है वो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की डिप्लोमेटिक हिस्ट्री में इतनी बड़ी जो शानदार डिप्लोमेटिक कामयाबी है। देखिए, मुज़ाकरात के लिए आमादा करना, फिर मुज़ाकरात का कंडक्ट करना और अभी तक उसको कंटिन्यू करना, ये सारा उसी का तसलसल है। तो यकीनन हमारे लिए ये दिन बड़ा अहमियत का है, हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए और उन लोगों के लिए खास दुआ करनी चाहिए जिन्होंने अपनी जानों की परवाह ना करते हुए अपने से कई गुना बड़े दुश्मन को जो है वो नेस्तो नाबूद किया। राइट।
سر جس طرح سے ہم مارکہ حق کی سیلیبریشن کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ہم یہ جو بھارتی غرور ہے وہ زمین بوس ہونے کی بھی جو برتھ ڈے ہے وہ سیلیبریٹ کر رہے ہیں, پہلی سالگرہ اس چیز کی بھی. جس قدر ہم نے پاکستان کا وقار اور قد بلند ہونے کی بات کی, ڈپلومیٹک کس طریقے سے ہمیں جو کامیابیاں ملی ہیں اس کے بعد جو ہمارا مقام ہے اس پر ہم نے بات کی, لیکن اگر دوسری جانب کی بات کریں مارکہ حق میں اس طرح کی عبرتناک شکست اور پسپائی کے بعد جو مودی سرکار ہے عالمی سطح پر اس کی کس قدر پسپائی ہوئی ہے, اور وہ جو کچھ پاکستان کے لیے کرنا چاہ رہے تھے وہ تو الٹا ان کے ساتھ خود ہی ہو گیا. جی دیکھیے یہ ایک عجیب جو ہے نا اور دلچسپ بات ہے کہ ہم جس دن کی, جس ایپیسوڈ کی, جس مارکہ کی ہم آج اینیورسری منا رہے ہیں, پہلی برتھ ڈے منا رہے ہیں, بھارت میں اس کو برسی کے طور پر منایا جا رہا ہوگا, کیونکہ نہ صرف یہ کہ ان کا غرور خاک میں مل گیا بلکہ وہ آئسولیٹ ہو گئے. ان کے اپنے اندر سے آوازیں اٹھیں مودی گورنمنٹ کے خلاف, وہ خود ساری ان کے اپوزیشن کیا ان کے اپنے جو تھوڑے نسبتاً آپ کہہ لیجئے کہ جن کے ذہن نارمل ہیں, کیونکہ یہ جو گورنمنٹ میں جو ٹاپ لیڈرشپ ہے ان کی وہ تو اب نارمل لوگ ہیں, وہ فنیٹک ہیں, لیکن جو تھوڑے سے سینئر ایلیمنٹس ہیں وہ بھی کوشچن کر رہے ہیں کہ آپ کہاں گیا وہ آپ کا وہ غرور, جب آپ نے 2019 میں ابھینندن ایپیسوڈ کے بعد کہا کہ اگر ہمارے پاس رافیل ہوتے تو یہ دن نہ دیکھنا پڑتا, تو اب تو آپ کے پاس رافیل بھی تھے, S-400 بھی تھا, بقول آپ کے ساری دنیا آپ کے ساتھ کھڑی تھی, پاکستان آئسولیٹڈ تھا, پاکستان کی قوم منتشر تھی, تو پھر ایسا کیا ہوا کہ جو ہے ایک رات میں چند گھنٹوں میں ساری بازی پلٹ گئی. ظاہر ہے مودی صاحب کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے, اسی لیے وہ کچھ مہینے پہلے پھر بھاگے اسرائیل اور اس کو اپنا فادر لینڈ ڈکلیئر کیا, لیکن بدقسمتی سے وہ ایران کے ساتھ جو ان کے فادر بھی پھنس گئے, اور اب وہ نہ مدر لینڈ رہا تو نہ فادر لینڈ رہا. تو اب تو وہ یہ ہے کہ میں تو ہنستا ہوں کہ وہ اب تو مودی صاحب بس مجھے بیوہ سے لگ رہے ہیں, وہ جو ہے اچھا یہ اعجاز صاحب یہاں پر مودی صاحب کی اگر بات کریں تو بہت زیادہ سپورٹ ان کو حاصل تھی, وہ تو ہم نے دیکھ ہی لیا کہ وہ سپورٹ کیسے ان کے ہاتھ سے اسکپ ہو گئی. پاکستان نے بہت عرصے تک سفارتکاری کے ذریعے منوانے کی کوشش کی, لیکن میدان جنگ کی ضرورت پڑی کہ پاکستان کو مانا جائے. آپ کو لگتا ہے کہ اتنا ویٹ جو کیا ہے ہم لوگوں نے یہ حاصل کی ہے عزت, یہ ہمیں دی نہیں گئی؟ جی بالکل, یہ چھینی گئی ہے جی, یہ دی بھی نہیں گئی. حاصل کرنے کی بھی ایک اعلیٰ شیڈ ہے کہ ہم نے خود جو ہے ان سے وہ چھینی ہے وہ چیز جس کا وہ دعویٰ کرتے تھے, اور وہ جو ایک انہوں نے ببل کریٹ کیا ہوا تھا کہ وہ اس خطے میں ویسٹرن جو انٹرسٹ ہیں چائنا کو کنٹین کرنے کے, اس کی کہ وہ واحد ضامن ہیں, اور اس سٹیٹس کی وجہ سے وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ چھوٹی موٹی جو واردات. آپ نے بالکل درست فرمایا اعجاز صاحب, بالکل درست فرمایا. بہت بہت شکریہ. ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز ملک صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. مارکہ حق پر گفتگو جاری ہے, اس بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو جناب. پروگرام کا دوسرا گھنٹہ ہے اور اس حصے میں بھی ہم نے صرف اور صرف مارکہ حق کی بات کرنی ہے, کیونکہ یہ ہماری تاریخی فتح ہے. اسی کے بعد پاکستان کا جو مقام ہے وہ بدل گیا, پاکستان کا قد بلند ہوا. اور بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ اعجاز ملک صاحب موجود ہیں. ان سے بریک پر جانے سے پہلے بھی ہم گفتگو کر رہے تھے. سر جس طریقے سے ہم بریک پر جانے سے پہلے بھی گفتگو کر رہے تھے کہ پاکستان کا تو وقار بلند ہوا, پاکستان کو تو دنیا نے مانا, اور جب دنیا نے پاکستان کو بھارت کی نظروں سے دیکھنا شروع کیا تو پتہ چلا کہ پاکستان کا جو مقام ہے وہ کیا ہے. یہ جو ساری شاندار کامیابی تھی, دنیا بھر میں پاکستان کی جو دفاعی صلاحیتیں ہیں اس کا اعتراف کیا گیا, اور پاکستان کی جو صلاحیتوں کا اعتراف, اس کے ساتھ ساتھ جو سفارتی کامیابیاں پاکستان نے اسے ایک سال کے اندر سمیٹی ہیں اس کا بھی اعتراف کیا گیا. لیکن کچھ عناصر آج کے دن ان کی بھی بات کرنا ضروری ہے, جو ہمارے اندر ہی ایسے لوگ موجود ہیں, مٹھی بھر لوگ, جو اس کامیابی کو بھی سبوتاژ کرنے کی کوشش کرتے رہے, اس وقت بھی, پچھلے سال بھی, اور اس کے بعد پھر جب اب پاکستان نے اتنی زبردست میڈیشن کرائی اس وقت بھی. تو ان لوگوں کے لیے آپ کیا کہیں گے؟
देखिए ये जो फिफ्थ कॉलमिस्ट होते हैं ना, ये किसी भी कौम में, किसी भी सोसाइटी में ये हिस्टोरिकली मौजूद होते हैं। ये वो लोग होते हैं जिनको सिर्फ और सिर्फ अपना ज़ाती इंटरेस्ट जो है या कोई माली मनफरत वो इनको मोटिवेट करती है। इनका माशरे की तरक्की से, कौम की तरक्की से या रिस्पेक्ट से इनका कोई ताल्लुक नहीं होता। तो ऐसे लोगों को हमेशा दुश्मन मुल्क जो हैं वो इस्तेमाल करते हैं। और कभी तो ये बिल्कुल डायरेक्टली एज ए पेड काम कर रहे होते हैं, और कई बार ये इनको पता भी नहीं होता और ये किसी और का एजेंडा फॉलो कर रहे हो, इनका इस्तेमाल हो रहा होता है। तो ये कोई ऐसी अनहोनी बात नहीं है। इनके लिए जाहिर है एक तो हम सबको अपनी जिम्मेदारी का सबूत देना चाहिए। अगर हम सोशल मीडिया की बात करें तो हमें उसके ऊपर खुद से एक फिल्ट्रेशन मैकेनिज्म लगाना चाहिए कि मैंने कौन सी चीज़ जो है उसको पढ़ना है या उस पर वक्त ज़ाया करना है या देखना है और वक्त ज़ाया करना है, और फिर उसके बाद किस चीज़ को फॉरवर्ड करना है। ये जो हमारा एक वैसे अमूमी रवैया है ना माशरे में कि बस जी वो आई थी चीज़ और मैंने आगे फॉरवर्ड कर दी, तो ये जो है ये इस चीज़ से हमें निकलना है। इसके बारे में देखिए हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक बड़ी मुस्नद हदीस है कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है। ये मफहूम है उसका कि किसी शख्स के झूठा होने के लिए यही काफ़ी है कि वो बगैर तहकीक के किसी बात को आगे फैला दे। तो ये हमें अपने ऊपर यही रूल अप्लाई करना चाहिए। और फिर अपने आसपास हम देखें, अगर ऐसी कुछ यंगस्टर्स में, हमारी फैमिली में, हमारे एनवायरनमेंट में ऐसे लोग हैं तो प्यार से उनको ये समझाया जाए कि एक सियासी इख्तलाफ रखना या किसी के नज़रिए से जो है आपको अगर कोई इख्तलाफ है वो आपका एक नेचुरल और आईनी हक है, लेकिन उस चीज़ को इतना बड़ा कर लेना कि उसको वो आपके जो है मुल्की मुफाद को जो है नुकसान पहुंचाए, तो ये जो है अच्छी बात नहीं है। ये चीज़ हमें अपने यंगस्टर्स को ख़ास तौर पर समझाने की ज़रूरत है। और हमें ज़िम्मेदारी, सबसे बड़ी बात ये है कि जो अभी हम बात जिस दिन की कर रहे हैं, जिस जंग के हवाले से हम अभी बात कर रहे हैं, देखिए इसने इस जंग से पहले दुश्मन का हमारे बारे में यही अज़म्पशन थी कि पाकिस्तान कौम जो है ये मुंतशिर है। वेलकम बैक। बात हो रही है सिर्फ और सिर्फ मार्का हक की और भारत की तारीखी शिकस्त की, जिसको 1 साल मुकम्मल हो गया है। मुल्क भर में तकरीबात का सिलसिला जारी है और मार्का हक के शोहदा और गाजियों को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। ऐसी एक तकरीब में ब्रेक पर जाने से पहले आपको लेकर गए थे एयर हेडक्वार्टर्स इस्लामाबाद, जहाँ पर पाक फ़ज़ाइया को खिराज तहसीन पेश करने के लिए शानदार तकरीब का इनेकाद किया गया था। वहाँ शोहदा और गाजियों को ज़बरदस्त तरीके से खिराज तहसीन पेश किया गया। और आज का दिन है ही सेलिब्रेशन का, क्यों ना सेलिब्रेट किया जाए। जिस तरीके से पिछले साल 2025 को 6 और 7 मई की दरमियानी शब में जो पाकिस्तानी फ़ज़ाइया ने कर दिखाया, उसकी मिसाल कहीं नहीं मिलती, बल्कि वो तारीख में लिखा जाएगा और तारीख के तलबा को पढ़ाया भी जाएगा। बिल्कुल। और एयर चीफ मार्शल ने भी खिताब किया और उनका ये कहना था कि दुनिया कायल हो गई है उसके बाद जो हमने कर दिखाया है। और उनका ये बताना था कि ये ना सिर्फ दुनिया से सीखी गई सलाहियत थी, बल्कि इसके साथ साथ अपने सरजमीन पर इसको तश्कील दिया गया वो सलाहियत भी, इंडिजिनस सलाहियत भी हमारे पास मौजूद है। और ना सिर्फ मौजूद है जिसके ज़रिए हमने अपने दुश्मन को शिकस्त दी, बल्कि एक होस्ट ऑफ प्रोग्राम्स हैं जो कि अभी पाइपलाइन में मौजूद हैं, जिन पे मज़ीद जो है वो तरक्की कर रहे हैं, डेवलपमेंट हो रही है। और उन्होंने उसके हवाले से भी हमें आगाह किया। हमने देखा कि वहाँ पर मौजूद जितने भी चेहरे थे वो खिले हुए थे, और हमने बच्चों को भी देखा वहाँ परफॉर्मेंस देते हुए। पाकिस्तान के जो मिली नगमे
में थे उन पर परफॉर्मेंस पेश करते हुए। ये सिर्फ एक तकरीब ऐसी नहीं है, इस तरह की बहुत सारी तकरीबें जो हैं उनका इनेकाद किया जा रहा है, आने वाले दिनों में किया जाएगा, क्योंकि हम इस ज़बरदस्त मौके को सेलिब्रेट करना चाहते हैं और सेलिब्रेशन हमारी बनती भी है। जिस तरीके से हमारी अफवाज ने, पूरी कौम ने मुत्तहिद होकर अपने दुश्मन को नाको चने चबवा दिए, वो क्या ज़बरदस्त चीज़ थी। और ये जो मार्का हक है, जो ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस है, उसने पूरी कौम को यकजा कर दिया। कहीं ना कहीं जो इख्तलाफात थे वो सब ख़त्म हो गए और अपने वतन के दिफा के लिए हम सब एक साथ खड़े थे और इसकी तारीफ़ बार बार की जा रही है। हमारे फील्ड मार्शल मोतरफ़ हैं कौम के भी और फ़ौज पाकिस्तान के भी। इसके साथ साथ जिस तरीके के पैगामात आ रहे हैं और जिस तरीके से पूरे इस एक साल के अंदर पाकिस्तान ने अपने आप को मनवाया है, ख़ास तौर पर जब दुनिया ने पाकिस्तान को भारत की नज़र से देखना छोड़ दिया तो पता चला कि पाकिस्तान का मकाम क्या है। और आज पाकिस्तान की जो सिफारती कामयाबियां हैं वो किसी से ढकी छुपी नहीं है, पूरी दुनिया में पाकिस्तान का नाम लिया जा रहा है। जिस तरीके से ये जो वॉर है, जो ईरान और अमेरिका की जो वॉर थी, उसके अंदर जो मीडिएशन का किरदार, जो मीडिएशन पाकिस्तान ने दिखाई, जो मीडिएटर का किरदार दिखाया, वो काबिल तहसीन है और पाकिस्तान के इस किरदार को पूरी दुनिया सराह रही है। इसी दिन के हवाले से, सेलिब्रेशंस के हवाले से आज हम बात कर रहे हैं। बात करने के लिए भी ज्वाइन कर चुके हैं जौहर सलीम साहब, साबिक सेक्रेटरी खारजा हैं। अस्सलाम वालेकुम जौहर साहब, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? जी गुड मॉर्निंग, वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? जौहर साहब, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। आज हम मार्का हक जो है उसको दोबारा से याद कर रहे हैं, सेलिब्रेट कर रहे हैं अपनी कामयाबी को। आपको क्या लगता है, जिस तरीके से मार्का हक की फतह थी और ऑपरेशन सिंदूर की जो नाकामी थी, उसके बाद आज पाकिस्तान और भारत कहाँ कहाँ खड़े हैं? एक फातेह और एक मफतूह के दरमियान जो फ़र्क है वो कितना वाज़ेह और कितना गहरा हो चुका है? जी बिल्कुल, देखें ये तारीखी लम्हा था। इससे जो है ना एक ऐसा डिप्लोमेटिक ब्रेक थ्रू था कि उसके बाद से आप देख लें कि सिर्फ ये नहीं कि उस जंग में क्या हुआ, वो तो खैर सारी दुनिया ने देखा जो हिंदुस्तान के साथ हुआ, उनकी जो अग्रेशन थी उसका किस किस्म का जवाब उनको मिला। लेकिन उसके बाद फिर जो एक डिप्लोमेटिक ऑफेंसिव उन्होंने लॉन्च किया था वो भी बड़ी बुरी तरह नाकाम हुआ। उन्होंने शशि थरूर जैसा ऑडिटर लेके गए, 40 लोगों के डेलीगेशन 40 मुल्कों में दुनिया के, और वहां से नाकाम होकर लौटे। एक जो वॉर ऑफ नैरेटिव उसके बाद हुई, उसमें भी इसलिए पाकिस्तान को कामयाबी हासिल हुई कि पाकिस्तान का मौक़िफ़ असूलों पे मबनी था, सच्चाई पे मबनी था। जबकि हिंदुस्तान जो है वो वही अपनी जो स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी जिसकी बात करते हैं, जो कि असल में स्ट्रेटेजिक हिपोक्रेसी या स्ट्रेटेजिक डिसेप्शन है, उसके ऊपर दुनिया को दोबारा से बेवकूफ़ बनाना चाह रहे थे। लेकिन वो फिर जो है ना उसको कोई ट्रैक्शन नहीं मिली कहीं भी। वो जो सारा मौक़िफ़ उनका था कि जी दहशतगर्दी पाकिस्तान करता है, तो दुनिया ने देखा दहशतगर्दी तो इंडिया खुद करता है। वो परपिट्रेटर्स हैं दहशतगर्दी के, और फिर सिर्फ परपिट्रेटर्स दहशतगर्दी के नहीं है, वो फिर अग्रेशन कर जारियत करते हैं दूसरे मुल्कों पे। उनकी कोशिश ये है कि इस पूरे खत्ते पे अपना तसल्लुत कायम कर लें। और वो सिर्फ पाकिस्तान नहीं जिसने कि उसको नहीं माना और उसका मुंह तोड़ जवाब दिया। देखें बाकी मुल्कों में भी नाकामी हुई, बेशक बांग्लादेश हो, श्रीलंका हो, नेपाल हो, कहीं भी। और देखिए उसके बाद से पाकिस्तान को ऐसी एक डिप्लोमेटिक सिग्निफिकेंस और प्रोमिनेंस मिली है, एक ऐसी स्ट्रेटेजिक सिग्निफिकेंस और प्रोमिनेंस मिली है, उसके बाद तो हर जगह पाकिस्तान की बात हो रही है। इस वक्त भी आप कहीं देख लें दुनिया में तो हर जगह पाकिस्तान को बिल्कुल ऐसे ही है। तो जौहर साहब, ये जो एक चेन ऑफ इवेंट्स था जिसमें हमें दिखाई दिया कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन पे फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया जाता था, उसे जवाब बनाकर जारहियत जो की जाती थी पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तान को ब्लेम किया जाता था इस सारे सिलसिले में। उस दौरान जो पाकिस्तान की तैयारी है वो तो सब ने देखी और उसकी पूरी दुनिया कायल हो गई है। लेकिन इंडिया क्या सोचा था जिसकी वजह से वो ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करता रहा? बिल्कुल आपने सही कहा। ये जो देखें ये पॉलिसी क्या थी, ये पॉलिसी जिसको वजीद की गवर्नर ने कहा कि ऑफेंसिव डिफेंस पॉलिसी है। पॉलिसी ये थी कि जी प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस को इस्तेमाल करके, प्रॉक्सी ऑर्गेनाइजेशंस किसको कहते थे? दहशतगर्द तंजीमों को, कि उनको इस्तेमाल करके हम पाकिस्तान को वो कहते थे कि नुकसान पहुंचाएंगे, कमजोर करेंगे और इससे हमारे जो है ना दिफा बेहतर होगी। एक तो बड़ी कॉन्वोल्यूटेड सी ये आइडियोलॉजी थी ना। और देखिए पूरा एक प्रोपेगेंडा सालों बल्कि दहाइयों से डिसइंफो लैब्स बनाई गई पूरी दुनिया में। उन्होंने सफारती तौर पर ये प्रोपेगेंडा किया कि जी पाकिस्तान जो है वो तो एक जो है ना फेलिंग स्टेट है, वो तो जी दहशतगर्दी करवाता है, वो तो जी इक़्तिसादी तौर पर मुश्किलात में है। लेकिन वो प्रोपेगेंडा सारा नाकाम हो गया। इस वक्त दुनिया में पाकिस्तान को देखा जा रहा है
ایز این ایمرجنگ جو ہے نا ریجنل پلیئر جو کہ بہت اہم ہے، جس کا ہر جگہ جہاں پہ بھی بات ہوتی ہے امن و سلامتی کو انہینس کرنے کی، پاکستان کا وہاں پہ ذکر ہوتا ہے. ڈیفینیٹلی جوہر صاحب، میں یہی بات کرنا چاہ رہی تھی کہ اب جس طریقے سے پاکستان کی ڈپلومیٹک ایفرٹس کو سراہا جا رہا ہے، جس طریقے سے پاکستان کا رول ہے ایز اے پیس امبیسڈر، جس طریقے سے یہ جو ایران امریکہ وار میں میڈیشن کرائی جا رہی ہے، اور ابھی تک دونوں فریق تو معترف ہیں ہی، ہم بات کر رہے ہیں کہ پوری دنیا معترف ہے اس کردار کی، اس پر آپ کیا کہیں گے؟ جی بالکل، اس میں کوئی شک نہیں ہے. پاکستان نے ابھی بھی دیکھیں ایک جو تاریخی کردار ادا کیا ہے اور کر رہا ہے ابھی. یہ جو ایران اور امریکہ کی جنگ ہے، جس کی لپیٹ میں پوری دنیا کا اقتصادی نظام آ چکا ہے، پوری دنیا کو ایک انرجی کرائسس کا سامنا ہے، پوری دنیا کو ایک امپینڈنگ فوڈ کرائسس کا سامنا ہے. تو اس میں پاکستان ہی وہ ملک ہے جو ایک تباہی کے دہانے سے ان دونوں فریقوں کو کہاں پہ وہ کی باتیں ہو رہی تھی سویلائزیشن تباہ کرنے کی، اور وہاں سے مذاکرات کی میز پہ لے کے آیا. اور وہاں پہ بھی دیکھیں جب تعطل پیدا ہوا تو اس کے بعد بھی نیگوسیشنز جو ہیں پاکستان کے تھرو، پاکستان کے توسط سے ابھی تک چل رہی ہیں، جو بالواسطہ سے ہی، لیکن وہ آگے تو بڑھ رہی ہیں. اور ابھی ہم پھر جو ذکر سن رہے ہیں انشاءاللہ اگر بات ایک جو ہے نا فریم ورک اگریمنٹ یا فریم ورک MOU کی طرف جاتی ہے اور یہ جنگ انشاءاللہ بند ہوتی ہے، تو پھر پاکستان کو دنیا کتنا سراہے گی. اور صرف یہ توصیف یا تعریف کی بات نہیں ہے، یہ بات ہے اس چیز کی ریکگنیشن کی کہ پاکستان جو ہے وہ اس وقت ایک نیٹ سٹیبلائزر بن چکا ہے. پاکستان اس وقت ایک پیس میکر بن چکا ہے. پاکستان ایک ایسا ملک ہے جو دنیا میں امن و سلامتی بڑھانے میں بہت ہی مددگار ہے. اور انڈیا کو دیکھیں، آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ابھی ہمیں ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب نے جوائن کیا ہے، سینئر سفارتکار ہیں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. مارکہ حق پر بات ہو رہی ہے، کیسے ہیں آپ؟ یہ بالکل ٹھیک ہے. مارکہ حق کے بعد تو یہ حق اور سچ کی بات ہے، اور یقیناً حق اور سچ کی بات پاکستان نے ثابت کر دیا کہ حق اور سچ کی بات دنیا اقوام میں کس طرح اس کو اجاگر کیا جاتا ہے اور پریکٹیکل انداز میں اس کو کس طرح پیش کیا جاتا ہے. یہ جنگ صرف ایک عام جنگ نہیں تھی، مارکہ حق اور بنیان المرصوص. یہ وہ جنگ تھی جس نے ایک تاریخ رقم کی ہے. یہ وہ جنگ تھی جس نے دنیا کو بتایا ہے کہ یہ جنگ فقط ہتھیاروں کی آواز نہیں ہوتی ہے. حق جب جاگ اٹھتا ہے تو پھر شکست نہیں ہوتی. تو یہ ہم نے وہ جنگ لڑی تھی. اور ہم نے کس حقیقت پسندانہ طور پر یہ کہ ہم نے کیا تھا، جب پہلگام کا یہ فالس فلیگ آپریشن کیا گیا تو اس وقت پاکستان کے اوپر الزامات کے بوچھاڑ لگا دیے گئے، اور وہ اسی طریقے سے کہ جو پہلے سے ایک راگ لاپتا رہتا تھا بھارت کہ پاکستان در اندازی کرتا ہے، کراس بارڈر ٹیررزم پھیلا رہا ہے پوری دنیا میں. انڈیا نے پہلے بھی یورپ میں مختلف علاقوں میں خاص طور پر وہ انفو لیب کے جو سوشل میڈیا کے انہوں نے کارخانے کھولے ہوئے تھے ان کو ایکٹیویٹ کر کے یہ پروپیگنڈا کرتا رہا تھا. وہ بھی پکڑا گیا. اور مارکہ حق کی جو وقت جو ہم سے میں اس نے کھلواڑ کرنے کی کوشش کی، اس کا جواب بھی حاصل کر لیا. پاکستان ڈاکٹر صاحب جاننا ہی چاہتے ہیں آپ سے کہ ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جب بھی عام حالات ہوتے ہیں، پیسفل ٹائمز ہوتے ہیں، پاکستان خود پر بہت ساری تنقید برداشت کر رہا ہوتا ہے، وہ بھی اقوام عالم کی جانب سے آ رہی ہوتی ہے، لیکن اب جب کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا کو جنگوں میں دھکیل دیا گیا ہے، پاکستان ہمیشہ ایسی صورتحال میں بہت نمایاں، بہت منفرد پوزیشن پہ ہمیں کھڑا ہوا نظر آتا ہے. ایسا کیوں ہے؟ جی کیونکہ پاکستان کو تو اللہ تعالیٰ نے منفرد بنایا ہے. پاکستان کے لوگ بڑے انمول ہیں، پاکستان کے لوگ منفرد ہیں. چاہے کتنا بھی جب انٹرنلی کوئی بات ہوتی ہے تو اختلافات رکھتے ہیں، اس میں اختلافات کے ساتھ ساتھ اپنا نظریہ پیش کرتے ہیں، اپنے لڑائی جھگڑے کا بھی اظہار کرتے ہیں. لیکن جب بات آتی ہے قومی یکجہتی کی، جب یہ بات آتی ہے کہ ایک استحکام کے ملک کی، جب بات آتی ہے ملک کے عزت و وقار و تکریم کی، تو ایسے میں یہ پوری قوم کھڑی ہو جاتی ہے. اور یہ ایک مرتبہ نہیں ہوا ہے. جب اس قوم پر بھاری ایام آئے ہیں، چاہے وہ جنگوں کی صورت میں آئے ہوں، 65 دیکھ لیں، 71 دیکھ لیں، اور پھر آپ 2025 بھی دیکھ لیں، یہ تمام کے تمام اوقات میں، اور اس کے علاوہ قدرتی آفات بھی جب آئے ہیں
زلزلے کا آپ کو وقت یاد ہوگا 2003 میں ہوا تھا یا 4 میں، تو اس وقت بھی آپ نے دیکھا کہ کس طرح قوم یکجا ہو گئی تھی. سیلاب ہو، جس طریقے سے یہ ایک ساتھ اپنے آپ کو ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بن جاتے ہیں اور دنیا اس کی مثالیں دیتی ہے، خاص طور پر جنگوں کے دوران، خاص طور پر جب دشمن پاکستان پر. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پاکستانی قوم، ان کو پتہ ہے کہ وہ اپنے ساورنٹی کو اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کی حفاظت کس طرح کرنا جانتے ہیں. آپ نے دیکھا کہ جب بھارت نے اقوام متحدہ کے چارٹر کے آرٹیکل 2 سب آرٹیکل 4 کی خلاف ورزی کی، جب پہلگام کے بعد مئی کے مہینے میں ناحق انہوں نے بم برسا کے ہمارے خواتین اور بچوں کو شہید کیا، تو اس کے بعد جب میٹنگ ہوئی ہماری نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی، تو اس وقت بتا دیا گیا کہ اب ہماری باری ہے. آپ نے ہماری اس سرحدوں کو پامال کیا ہے، آپ نے انٹرنیشنل قانون کی پامالی کی ہے، اور اب ہماری باری ہے. اور جب ہم نے اپنی باری میں چن کے نشانوں پر، ان کے میزائلوں کے اڈوں پر، ان کے جہازوں پر، ان کے جہازوں کے ٹیل اب بھی نمبر دنیا دکھلا رہی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ کوئی 36 مرتبہ اس کا اظہار کر چکے ہیں. جب یہ اظہار ہوتا ہے تو اس وقت ان تمام حلقوں میں انڈیا کے اور خاص طور پر مودی جی کے سینے میں پھر وہ زخم دوبارہ ان کے ہرے ہو جاتے ہیں اور وہ خنجر دوبارہ چوبتے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر جمیل احمد خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بڑے بہتر طریقے سے ہمیں یاد دلا رہے تھے کہ وہ زخم کس طریقے سے مودی کے جو ہے وہ تازہ ہوتے ہیں، بلکہ پورے بھارت کے تازہ ہو جاتے ہیں. مزید گفتگو کریں گے اس بریک کے بعد. آپ دیکھ رہے تھے کس طریقے سے پچھلے پورے سال میں جس طریقے سے وار سچویشن میں ڈی جی آئی ایس پی آر نے پوری قوم کو وار سچویشن سے لمحہ با لمحہ اپڈیٹ رکھا. نہ صرف لمحہ با لمحہ اپڈیٹ کر رہے تھے بلکہ ساتھ ہی ساتھ بھارت کو منہ توڑ جواب بھی دے رہے تھے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے اور واپس آ کر پھر سے مارکہ حق پر گفتگو کریں گے. ویلکم بیک ٹو ایکسپریسو. مارکہ حق کی بات ہو رہی ہے. آپریشن سندور کی آڑ میں خام خیالی پر مبنی بھارتی کرنل صوفیہ قریشی کی پریس کانفرنس کا پردہ بھی چاک ہو گیا. پاکستان میں بے گناہ شہریوں کا خون بہا کر بھارت نے مسلمان بھارتی افسر کرنل صوفیہ قریشی سے جھوٹ کے انبار لگوا دیے تھے. مودی نے بہاولپور، مرید کے اور مظفر آباد کی مساجد کو دہشت گرد مراکز ظاہر کرنے کے لیے بھارتی مسلمان فوجی افسر کا سہارا لیا تھا. اور آپ نے دیکھا ہی تھا کہ وہ کس طرح اس حوالے سے ہمیں پردہ چاک ہوا اور ہم نے دیکھا کہ اس سب کے سب جو بھارت کی طرف سے دعوے کیے جا رہے تھے وہ چکنا چور ہو گئے. مارکہ حق کی تاریخی فتح بلوچ عوام دیکھتے ہیں کہ اس وقت انہوں نے کیا گفتگو کی تھی. دیکھتے رہے پروپیگنڈا جس طریقے سے بے نقاب ہوا کرتے رہے ہم، بالکل. اور ہم نہ صرف وہ کرتے رہے، آپ کو آگاہ بھی کرتے تھے. اور آپ پریشان مت ہوئیے گا، یہ 10 مئی تک جب تک ہم مارکہ حق کو ہم نے مٹیریلائز نہیں کر دیا، لوگوں تک نہیں پہنچا دیا، دنیا کو اس حوالے سے آگاہ نہیں کر دیا، ہم آپ کو دوبارہ پھر سے اس کی یاد دلاتے رہیں گے.